निकाला मुझे तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज भी बात करेंगे कप्तान बामुकाबला पीडीएम 11 अब से 3 दिन के बाद लाहौर का जलसा, जिसको अपोजिशन रेफरेंडम कह रही है गवर्नमेंट के खिलाफ और दावे कर रही है कि लाहौर जलसे के बाद हुकूमत बिल्कुल गिरने के करीब हो जाएगी। 3 दिन के बाद लाहौर का जलसा होगा। लेकिन सूरत हाल ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज दो टोक अंदाज में वाज़ेह कह दिया कि जी जलसे जुलूसों से हुकूमतें जाती नहीं और फायदा कोई नहीं है। खान साहब ने यह भी कह दिया कि जलसे जुलूसों से वो खुद प्रेशर में नहीं आएंगे। खान साहब ने यह जरूर कहा कि हुकूमत नहीं जाएगी जलसे जुलूसों से, लेकिन अवाम की जानें जरूर चली जाएगी। और एक बार फिर अपील की, मुतनब्बे किया अपोजिशन को कि खुदा के लिए कोरोना की दूसरी लहर बहुत खतरनाक है, प्लीज अपने जलसे जुलूस मुलतवी कर लें। बल्कि प्राइम मिनिस्टर ने यह भी ऑफर कर दी कि जी कोरोना खत्म हो जाए तो उसके बाद आप जलसे कर लें। लेकिन अपोजिशन बिल्कुल मैं ना मानूं वाली सूरत हाल में, और अब जाहिर 3 दिन के बाद जलसा है तो इस मौके पे तो अपोजिशन अपने जलसे को रोक नहीं सकती। लेकिन जो चीज रोकी है अपोजिशन ने वो है इस्तीफे। आज ये बड़ी एक अचानक और बड़ी सरप्राइजिंग खबर आई, खासतौर पे पीपल्स पार्टी की तरफ से, कि बिलावल भुट्टो चेयरमैन पीपल्स पार्टी, उन्होंने हिदायत कर दी कि जी फिलहाल आप इस्तीफे रोक दें, इस्तीफे ना दें, ना इनके बारे में बात करें, ना सोशल मीडिया पे अपने इस्तीफे जारी करें, क्योंकि मुसलसल सोशल मीडिया पे इस्तीफे गर्दिश करना शुरू हो गए थे। उधर मरियम नवाज साहिबा ने भी कहा कि जी हमने अभी बाकायदा इस्तीफों के लिए नहीं कहा। तो क्या इस्तीफों का मामला लटक गया है? क्या इस्तीफे देने की बात पीडीएम ने जल्दबाजी में कर दी थी? क्या पीडीएम में कोई सेकंड थॉट्स, आफ्टर थॉट्स आ रही हैं प्रोसेस के हवाले से कि आगे स्ट्रैटेजी क्या बनानी है? ये बड़े अहम सवाल करेंगे। वज़ीर आज़म ने जो अपील की है उस मुतालिक सवाल करेंगे। और एक और बड़ा फाइन इंपॉर्टेंट पॉइंट कि फिलहाल इस वक्त तक पंजाब गवर्नमेंट ने मीनारे पाकिस्तान पे अपोजिशन को जलसा करने की इजाजत नहीं दी। तो क्या पंजाब गवर्नमेंट इजाजत देगी? ये वो तमाम मामलात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट एंड डिस्कशन के लिए। मेरे पास बड़ा जबरदस्त, बड़ा अच्छा पैनल ऑफ गेस्ट आज मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सूबाई वजीर हैं मियां महमूद रशीद साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून पंजाब के मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, वो मेरे साथ हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी सरकर्दा रहनुमा है नाज बलोच साहिबा, वो मुझे ज्वाइन कर रही हैं। क्योंकि अपोजिशन से अपील की है आज वजीर आजम ने, तो पहले अपोजिशन से बात कर ली जाए। और अपोजिशन की बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून से अताउल्लाह तारड़ साहब, वजीर आजम ने अपील कर दी है कि जी आप जलसे मुलतवी कर दें, और ये नहीं कहा कि आप खत्म कर दें, कोरोना के बाद कर लें। दूसरी लहर बहुत खतरनाक है, आदादो शुमार आपके सामने हैं, सेंसिबल लोग हैं आप, सिचुएशन आपको सब पता है, केसेस बढ़ रहे हैं, पंजाब में बेड्स मिलते नहीं हैं, वेंटिलेटर्स मिलते नहीं हैं, तो आप जरा मुलतवी कर लें, 2, 3, 4 महीने के बाद जलसे जुलूस कर लें। और वैसे भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जलसे जुलूस से गवर्नमेंट तो नहीं जाने वाली। ये वक्त किसकी रौनक पे खाक डाल गया, ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में। तो बात ये है कि जिस मुल्क में वफाकी वजीर सेहत ना हो और वो अपॉइंट ना किया गया हो, कोरोना के दौरान 3 फेडरल सेक्रेटरी हेल्थ को घर भेजा जाए, कोरोना पीक पे हो तो पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, उसके चीफ सेक्रेटरी को घर भेज दिया जाए, और जो मुशीरे सेहत हैं उनको भी तब्दील कर दिया जाए। तो और पता है कि सर्दियों में केसेस बढ़ने हैं, हुकूमत खुद बता रही है, मगर कोई तवज्जो नहीं है। ये इतने नाहल हैं कि ये कोरोना को भी ठीक तरीके से नहीं डील कर सके। अभी तक इनकी पॉलिसी इस हवाले से वाज़ेह नहीं है। अब ये कोरोना के पीछे छुप के और अपनी सियासी मजबूरियों की वजह से ये चाहते हैं कि जलसे ना हो, और खुद जलसों का आगाज किया। हाफिजाबाद गए, फिर दौस आशिक अवान साहिबा जिलों में गई,
NCOC میں بیٹھنے والے اسد عمر نے یوتھ کنونشن کیا SOPs کے بغیر، تو آج کی اخباروں کی سپر لیڈ یہ تھی غریدہ صاحبہ، جس میں عمران خان صاحب فرماتے ہیں کہ جلسے نہ کریں، بات چیت کر لیں اور بات چیت کریں، اور یہ صرف ایک ہی طریقہ ہے مجھے ہٹانے کا، وہ ان ہاؤس چینج ہے۔ تو بات تو ٹھیک کی ہے پرائم منسٹر نے، اس میں کوئی غلط بات تو نہیں ہے۔ پہلے تو کہتے تھے کہ -1 ہوگا تو -3 ہوگا، فلاں ہوگا ڈمکاں ہوگا، لہجے میں تبدیلی ہے۔ جو گھمنڈ کے ساتھ کہا گیا تھا کہ ہم میثاق معیشت پہ بات نہیں کریں گے، کرونا کے اجلاس سے اٹھ کے، اگر آپ کو یاد ہو، کرونا کے اجلاس سے اٹھ کے چلے گئے تھے کیونکہ شہباز شریف صاحب اور بلاول صاحب تشریف فرما تھے، تب کرونا یاد نہیں آیا۔ اب کہتے ہیں ہمارے سے بات چیت کرو، ہم ہر چیز پہ بات کرنے کو تیار ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ گھمنڈ ٹوٹا ہے۔ نہیں، خان صاحب نے آج کہہ دیا ہے کہ وہ پریشر میں نہیں آ رہے، پریشر میں نہیں آئے وہ آپ کے جلسے۔ باڈی لینگویج غریدہ صاحب، باڈی لینگویج بھی کوئی چیز ہوتی ہے نا، اگر آپ دیکھیں تو جس طریقے سے سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں تو یہ وہ عمران خان نہیں ہے جو آج سے 4 ماہ پہلے اپوزیشن کو للکارتے تھے، یہ ایک بدلے ہوئے عمران خان ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی حقیقی طور پہ اب آ گئی ہے۔ اور جس طریقے سے یہ بات دیکھیے، آپ تصور کر سکتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی کے گھر بیٹھے ہوں اور چودھری شجاعت کو کہہ رہے ہوں کہ مجھے آپ پرویز الہی سمجھیں، یہ تبدیلی ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں۔ حالات بدل چکے ہیں اور یہ بالکل جو ہے اب یہ گھٹنے ٹیک چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، اسی پہ بات کرتے ہیں۔ میاں محمود الرشید صاحب جو بات کر رہے ہیں، ان کی بات میں وزن تو ہے عطا اللہ تارڑ کی، نون لیگ کی، کہ وزیر اعظم کے لہجے میں، وزیر اعظم کی باڈی لینگویج میں، وزیر اعظم کے اپوزیشن کے ساتھ رویے میں تبدیلی تو آئی ہے، لگ تو رہا ہے، کیونکہ 2 دن میں 2 بار پرائم منسٹر نے ڈائیلاگ کی دعوت دے دی، بار بار ڈائیلاگ کی دعوت دے رہے ہیں، تو لگ تو رہا ہے کہ وزیر اعظم خان صاحب پریشر میں آ رہے ہیں، نہیں؟ دیکھیے، پھر عمران خان کو آپ جانتے ہی نہیں ہیں، نہ آپ جانتے ہیں نہ تارڑ جانتا ہے۔ ٹھیک۔ عمران خان کبھی پریشر میں نہیں آتا، عمران خان کو ان مشکل حالات میں کھیلنے کا مزہ آتا ہے۔ ٹھیک۔ یہ آپ سب کی طرف سے یہ ڈیمانڈ کہ جی ڈائلاگ کریں جی، پہل یہ کریں جی، یہ انہی کے سارے لیڈر آپ پچھلے 2 ماہ کی ان کی اٹھا کے دیکھ لیں اسپیچز اور ٹاک شوز کے اندر جو ان کا ویو پوائنٹ ہے کہ جی یہ ڈائلاگ کرنا چاہیے، پہل حکومت کو کرنی چاہیے، اسے انگیج کرنا چاہیے، انہیں دعوت دینی چاہیے، وہ ہمیں بلاتے نہیں ہیں، وہ ہماری سنتے نہیں ہیں۔ اور اگر ان کے مسلسل اصرار کے اوپر عمران خان نے کہہ دیا کہ بھائی آؤ بیٹھو، بیٹھتے ہیں، اور کرپشن کے علاوہ تم ڈائلاگ کرنا چاہتے ہو تو ہم کرتے ہیں۔ شہباز شریف نے ابھی 2 دن پہلے یہ کہا کہ ڈائلاگ کے ذریعے آپ سارے معاملات کو طے کریں۔ تو رہی بات یہ کہ یہ ایک بلی کو جو ہے نا وہ چھچڑوں کا خواب کہ جی وہ عمران خان پرویز الہی کے گھر چلے گئے تو تبدیلی تو آ چکی ہے، کہ جی وہ اس نے ہمیں دعوت دے دی ہے، تبدیلی تو آ چکی ہے۔ بڑی اچھے بڑے خوش فہمیوں میں یہ مبتلا ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جلسے جلوس کر کے دیکھ لیں، شوق پورا کر لیں اپنا۔ اگر ایک نیشنل ایشو کے اوپر جس میں پوری قوم مبتلا ہے، اس کو بھی یہ ہنسی مذاق اور غیر سنجیدگی سے لے رہے ہیں کہ یہاں پر کووڈ بڑی تیزی کے ساتھ اس کی جو ایوریج آپ دیکھیں ہر گزرتے دن کے ساتھ اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور یہاں پر یہ گیدرنگ کا انہوں نے مجھے یہ بتائیں کہ یہ انہوں نے 9-10 جلسے کر لیے، کیا بگاڑ لیا ابھی حکومت کا؟ وہ کہتے ہیں تبدیلی آ گئی ہے، خان ہمیں میز پہ بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں تبدیلی آ گئی ہے، خان میز پہ بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ اسی پہ راضی ہو گئے نا، تو یہ جلسہ بھی کر لیں اور 6 کر لیں، کہیں نہیں جا رہی حکومت، کان کھول کر سن لیں، یہ شوق بھی پورا کر لیں۔ یہ حکومت بیساکھیوں کے سہارے نہیں، عوام کے ووٹ لے کر الیکٹ ہو کے آئی ہے۔ اچھا میاں صاحب آپ نے میرے جدوجہد ہے عمران خان کی۔ میاں صاحب آپ نے میرے پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ جی جب پنجاب گورنمنٹ نے فیصلہ کر لیا کہ لاہور میں جلسہ نہیں ہوگا تو پھر نہیں ہوگا، جو مرضی کرنا ہے کر لیں، تو اب آپ لوگ مینار پاکستان پہ اپوزیشن کو اجازت دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے؟ نہیں، بالکل بھی ہم اجازت نہیں دے رہے، انلیگل جلسہ ہے، لیکن ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی ہم اس طرح کی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے۔ ٹھیک، گرفتاریاں تو نہیں کریں گے؟ شوق سے کریں، ان کی گرفتاریاں بھی ہم نہیں کر رہے، یہ دندناتے پھر رہے ہیں لاہور کے چوکوں میں ادھر ادھر، لیکن لاہور ٹھنڈا ٹھار ہے، کوئی جو ہے نا طوفان نہیں آ رہا، ہر گلی ہر بازار کھلا ہے، روٹین میں ساری چیزیں چل رہی ہیں۔ یہ اس دن کو 10-20 ہزار پورے پنجاب سے بندے اکٹھے کر لیں گے، دین واٹ؟
It makes no difference at all. यानी कि मियां साहब मरियम नवाज को गिरफ्तार तो नहीं करेंगे आप? नहीं, हमें क्या जरूरत है जी मरियम को गिरफ्तार करने की? बिलावल भुट्टो को गिरफ्तार तो नहीं करेंगे? रोज जलसे कर रही है ना, रैलियों से खिताब कर रही है, उस दिन भी कर लें। आज भी कर रही हैं, इसीलिए हमारी डीएसएनजी आपके पास नहीं पहुंच पाई। बिलावल भुट्टो को भी गिरफ्तार नहीं करेंगे आप? कोई घबराहट हमें नहीं है, कोई फिक्र हमें नहीं है। ये इनकी आपस में जूतों में दाल बटना शुरू हो गई है, आप आगे आगे देखिए होता है क्या। अच्छा, ये जूतों में दाल बटने वाली बात कर रहे हैं नाज बलोच साहिबा, यही पॉइंट को लेकर मैं आपकी तरफ आऊंगी, क्योंकि आज पीपल्स पार्टी ने बड़ा एक अनोखा सा, बड़ा हैरानकुन जो है वो हिदायतनामा जारी कर दिया कि जी इस्तीफे ना दें, जज्बाती ना हो, फिलहाल रुक जाएं, बाद में इस्तीफे आ जाएंगे। तो ये क्या कोई सेकंड थॉट आ रही है पीपल्स पार्टी में, आफ्टर थॉट है कोई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीदा देखिए, बात यह है कि एक तो हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ जो कयास आराइयाँ हो रही हैं और जिस मुगालते में ये हुकूमत है, और ये समझ रहे हैं कि जिस तरह हुकूमत की जमात ने 2014 में धरने और जलसे किए और उसके बाद वो कुछ भी ना कर सके क्योंकि उनके पास सिर्फ 30 सीटें थी। इस दफा 11 पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ हैं और पूरी एक तगड़ी अपोजिशन है और नंबर ऑफ सीट्स कई गुना ज्यादा है, तो ये कोई छोटी बात नहीं है। इसका मवाजना जो है ये अपने उस धरने से करे 2014 के, तो ये गलत मवाजना करे और ये उसी के पैराहे में ये गुफ्तगू कर रहे होते हैं कि क्या बिगाड़ देंगे, क्या कर लेंगे। ठीक, जहाँ तक बात इस्तीफों की रही, देखिए पीडीएम के प्लेटफॉर्म के ऊपर मरहलावार जो है पेशरफ जो होती रही है, जो जिस तरह पहले तय हुआ कि जलसे होंगे, लॉन्ग मार्च होगा, फिर इन हाउस चेंज का भी ऑप्शन उसके अंदर मौजूद और फिर रेजिग्नेशन के ऑप्शन भी मौजूद है। ये वो ऑप्शन है जिसके ऊपर पीडीएम के अंदर जैसे भी बात होती रही और जब बात इन इश्यूज पे, जिस इशू पे होती है उसको लेकर पॉलिटिकल पार्टीज अपनी ही पार्टी में फिर मशावरत करने का हक बजाने ये जो है इनका हक रखते हैं कि वो अपनी पार्टीज के अंदर फिर इस पे लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने तो अनाउंस कर दिया था कि 31 तक इस्तीफे दे दें और बिलावल साहब साथ खड़े हुए थे, मरियम साहिबा भी साथ खड़े। देखिए पीडीएम के फोरम पे बिल्कुल जो बातें पॉलिटिकल पार्टी वहाँ पे जो मुशावरत होती है उसके बाद हर पॉलिटिकल पार्टी अपनी पार्टी के अंदर कंसल्टेशन करके और एक डेमोक्रेटिक राइट जो पॉलिटिकल पार्टीज का होता है उसको एक्सरसाइज करके। नहीं, लेकिन फैसला तो अनाउंस हो गया था, फैसला तो अनाउंस हो गया था 8 को कि जी 31 तक इस्तीफे अपने अपने पार्टी कायदीन को जमा करवा दें, तो यानी कि अब उससे बैक ट्रैक कर लिया है ना पीपल्स पार्टी ने। नहीं, देखिए बात यह है कि पॉलिटिकल पार्टीज अपनी हर पॉलिटिकल पार्टी के जो मेंबरान हैं उन्होंने अपनी पार्टीज को जो इस्तीफे देने हैं, ये बात पीडीएम में डिस्कस हुई है और उसके बाद इसको डेलिब्रेशन के लिए ओपन रखा है अपनी पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर। इस पे हर पार्टी की लीडरशिप जो है वो अख्तियार रखती है कि वो इसको डिस्कस करे। लेकिन ऐसी बात तो हुई नहीं थी, मौलाना साहब ने 2 टोक ऐलान कर दिया था कि ये फैसला हो गया 31 तक इस्तीफे जमा करवा दें। उन्होंने ये नहीं कहा था कि सोच विचार करके इस्तीफे का मशवरा करेंगे, इस्तीफे का इस्तिखारा करेंगे, उसके बाद इस्तीफे जमा करवाएंगे। गरीदा, इस बात में मैं आपको एक बात बताऊं, देखिए ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का फैसला नहीं, पीडीएम मुश्तरक का फैसला होगा। पीडीएम का जो भी फैसला होगा वो 11 जमातों का फैसला होगा। यानी कि पीपल्स पार्टी इस्तीफा नहीं दे रही इस वक्त तक, पीपल्स पार्टी इस्तीफा नहीं दे रही। नहीं, गरीदा आप हरगिज़ मेरी बात को गलत जो है वो ले रही हैं। मैं आपको वाज़ेह तौर पे बता दूं कि जो भी फैसला 31 मार्च तक होगा वो आपके सामने फैसला आएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा थी, पीडीएम का हिस्सा है, बल्कि पीडीएम का प्लेटफॉर्म देने वाली एक पॉलिटिकल पार्टी पीपल्स पार्टी रही है और आपने देखा जिस तरह हमने जलसों को होस्ट किया मुल्तान में, कराची में, तो इस बात में कोई दो राय नहीं। लेकिन इस्तीफों के मामले पे आप लोग यू टर्न ले रहे हैं, इस्तीफों के मामले पे यू टर्न ले रहे हैं आप लोग। गरीदा, एक्चुअली बात यह है कि इस वक्त हुकूमत जो है वो कयास आराइयां अपनी जानिब से कर रही है। जब फैसला होगा तो आप भी देखेंगे। फैसला तो हो गया ना, 8 को अनाउंस कर दिया था मौलाना फजलुर रहमान ने कि 31 दिसंबर तक इस्तीफे जमा करवा दें, फैसला तो हो गया था। 31 दिसंबर तक इस्तीफे हर पॉलिटिकल पार्टी के मेंबरों को अपनी पार्टी को जमा कराने हैं। जी बिल्कुल, ये बात पीडीएम के प्लेटफॉर्म से मौलाना फजलुर रहमान ने की है, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स को जमा कराने के लिए जो फैसला है कब तक देने हैं इस्तीफे और क्या उसका तरीकाकार होगा, ये पॉलिटिकल पार्टीज ने खुद डिसाइड करना है। ठीक है, डेट एंड टाइम के कब तक पॉलिटिकल पार्टीज को जमा होंगे इस्तीफे, तो जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी मेंबर्स को जो डेट देगी, पूरी पॉलिटिकल पार्टी के हमारे तमाम मेंबरान अपनी पार्टी की लीडरशिप के साथ खड़े हैं। ठीक है, मियां महमूद रशीद साहब क्या कहते हैं आप पीपल्स पार्टी के इस्तीफों के मामले पर? देखिए आपने बड़ी तफसील से क्लियर कर दिया
ان کا اے پی ڈی ایم کا پوری لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہو کے فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا کہ جناب 31 دسمبر تک جو ہے نا وہ تمام لوگ اپنے استعفے دے دیں گے، صوبائی اور قومی اسمبلیوں کے اپنی اپنی لیڈرشپ کے حوالے کر دیں گے۔ اس سے آج وہ بیک آؤٹ ہو گئے بلاول بھٹو۔ تو جو میں جوتوں میں دال بٹنے کی بات کر رہا ہوں اور یہ کہہ رہا ہوں آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، یہ جلسے کا شوق پورا کر لیں، اس کے بعد آپس میں باہم دستوں گریباں انہوں نے ہونا ہے۔ میں لکھ کے آپ کو دے دیتا ہوں اور اپنے پولیٹیکل ایکسپیرینس کی بنیاد پر آپ کو بتا دیتا ہوں، کبھی پیپلز پارٹی سندھ کی حکومت نہیں چھوڑے گی، نہ استعفے دے گی، نہ میدان خالی چھوڑے گی۔ یہ تو سیبوٹاج کرنا چاہتے ہیں، آئندہ جو الیکشن آ رہا ہے سینٹ کا، وہ ان کے استعفوں سے دینے سے تو ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ بات تو کر لی انہوں نے، لیکن اب ہم کہتے ہیں آؤ بھائی لاؤ استعفے، دو استعفے کدھر گئے؟ یہ تو آپ اپنی لیڈرشپ کے پاس سندھ اسمبلی کے استعفوں سے آپ کو سینٹ میں فائدہ کیسے ہوگا؟ فائدہ اس طرح سے ہوگا کہ نئے ضمنی الیکشن ہوں گے اور اکثریت کے ساتھ ہم جیتے، تو پھر دوبارہ پیپلز پارٹی آ جائے گی سندھ میں، دوبارہ پیپلز پارٹی آ جائے گی سندھ میں ضمنی انتخابات۔ سندھ میں دوبارہ یہ الیکشن لڑنے کے لیے استعفے دیں گے؟ ان سے پوچھ لیا جائے کہ بھئی آپ نے استعفے دے کے پھر الیکشن لڑنا ہے؟ جنرل الیکشن کی بات کرتے ہیں نا، مطلب دوبارہ الیکشن لڑنے کی میں جنرل الیکشن کی بات نہیں کر رہا، میں بائی الیکشن کی بات کر رہا ہوں۔ آپ اس کو بائی الیکشن کہہ دیں، اپوزیشن کہتی ہے کہ جی وہ ایک منی جنرل الیکشن ہوگا، اور جب اتنی بڑی تعداد منی ہوگا، وہ منی ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن وہ بائی الیکشن ہوگا۔ کانسٹیٹیوشنلی کوئی گنجائش نہیں ہے، آپ جو بندہ بھی ریزائن کرے گا اس کی سیٹ پہ جو ایک پروسیجر دیا ہوا ہے الیکشن کمیشن نے، اس کے مطابق 2013 کے مقابلے میں پیپلز پارٹی نے زیادہ سیٹیں حاصل کی اور زیادہ ووٹ حاصل کیے سندھ میں، تو اگر ابھی بھی مستعفی ہو جاتے ہیں وہ سندھ سے، لیٹس سپوز ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ، تو مزید سیٹیں، مزید ووٹ لینے کے چانسز ہیں پیپلز پارٹی کے سندھ میں؟ نہیں، یہ تو ایک ان کی خواہش ہے نا کہ یہ مزید ہوں گی، یا پہلے سے بھی ہاتھ دو بیٹھیں گے۔ اچھا، انہی استعفوں کے معاملے پہ عطا تاڑا صاحب میرے ساتھ ہیں؟ جی عطا تاڑا صاحب، پیپلز پارٹی تو استعفوں کے معاملے پہ فی الحال بیک ٹریک چلے نہ کہے، یو ٹرن نہ کہیں، بہت سخت الفاظ ہے، بٹ کہیں نہ کہیں سیکنڈ تھاٹ، کچھ نہ کچھ آفٹر تھاٹ آ رہی ہے پیپلز پارٹی کے درمیان۔ مسلم لیگ نون نے بھی آج، مریم نواز نے بھی آج پوچھا لوگوں سے استعفے دیں کہ نہ دیں۔ مریم نواز صاحبہ نے بھی کہہ دیا بلاول بھٹو کے بیان کے بعد کہ جی ابھی ہم نے باقاعدہ استعفے نہیں مانگے۔ تو یہ استعفوں کے معاملے پہ آپ لوگوں نے جلد بازی کر لی تھی، مس کیلکولیٹ کر لیا تھا؟ ایک تو محمود رشید صاحب نے بات کی، میرے لیے قابل احترام ہے کہ یہ حکومت بیساکھیوں پہ نہیں آئی بیساکھیوں پہ تھی، اور اس وقت فی الحال اسٹریچر پہ موجود ہے، کیونکہ پنجاب میں ہم سنگل لارجسٹ پارٹی تھے، پنجاب میں مسلم لیگ نون نے سب سے زیادہ سیٹیں لیں، اس کے بعد انہوں نے انفلوئنس یوز کیا، جہانگیر ترین کا جہاز استعمال کیا، اور ایک ایسے شخص کو جس کا تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں تھا اس کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا۔ وہ نہ ان کا نظریاتی کارکن ہے، نہ کبھی وہ تحریک انصاف میں رہا، الیکشن سے 2 مہینے پہلے جنوبی پنجاب محاذ میں آیا، اور پنجاب میں لیکن وہ انڈیپینڈنٹ کو ساتھ ملانا تو ان کا حق تھا نا، وہ آپ لوگ ملا لیتے تو آپ لوگ گورنمنٹ بنا سکتے تھے۔ نہیں، وہ آپ کو نہیں پتا کس طرح ملایا ہے، وہ ان کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، وہ رہنے دے کہ کس طرح ملایا انڈیپینڈنٹس کو، انڈیپینڈنٹس کس طرح ٹوکرے میں ڈال کے ان کو دیے ہیں، وہ اور بات ہے۔ مگر 6 ووٹوں کی پنجاب حکومت اور 10 ووٹوں کی فیڈرل گورنمنٹ، وہ کوئی 2/3 میجورٹی نہیں ہے، یہ ترلے منت کی حکومت ہے۔ چلیں اگر 2/3 میجورٹی نہیں ہے تو آپ اسمبلی میں آ کے گرا دیں، جلسوں سے تو نہیں گرنے والی، وزیر اعظم نے کہہ دیا۔ یہ جس طریقے سے آئے ہیں یہ اسی طرح جائیں گے، اور میں آپ کو بتاؤں، یعنی کہ اسمبلی میں آپ نہیں گرا سکتے، پارلیمان کے اندر نہیں گرا سکتے۔ اسمبلی میں ہم بالکل ان ہاؤس چینج کے ہم ہی نہیں ہیں، ملک میں فری، فریش اور فیئر الیکشن کرائے جائیں، یہ گھر جائیں گے تو ملک میں بہتری آئے گی۔ اور جو استعفوں کی بات ہے، پیپلز پارٹی کے بہت سارے اراکین کے استعفے آ گئے ہوئے ہیں، اور میں آج غریدہ فاروقی صاحبہ کے شو پہ چیلنج کرتا ہوں محمود رشید صاحب کو کہ جس دن استعفے آئیں آپ سارے استعفے منظور کر کے دکھائیں۔ اچھا یہیں پہ رک جائیں، ایک منٹ اسی چیلنج پہ رک جائیں میاں محمود رشید صاحب، جس دن پنجاب اسمبلی سے نون لیگ پیپلز پارٹی کے استعفے آئیں آپ منظور کریں، آپ کے اسپیکر منظور کریں، 48 گھنٹوں کے اندر منظور ہو جائیں گے۔ یہ استعفے دینے والے بنے، اسپیکر کو جمع کروائیں 48 آورز۔ میں غریدہ صاحبہ یہ آپ نوٹ کر لیں، وقت آئے گا کہ جب استعفے دیے جائیں گے، اور میں آپ کو یہ بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ جب آپ کی
आधी पार्लियामेंट इस्तीफे देगी तो बाई इलेक्शन मुमकिन नहीं है। ठीक, ये गवर्नमेंट में सारे मफरूजे हैं, बाई इलेक्शन मुमकिन नहीं है, निजाम चलाना है, मुमकिन होगा। रियासत का निजाम नवाज शरीफ की हुकूमत नहीं है, ये इमरान खान है। इलेक्शन होना है, जनरल इलेक्शन होना है, हर हाल में होना है, और वो इनकी मर्जी से नहीं होना। मुझे माजरत के साथ अता भाई और मियां साहब, मुझे माजरत के साथ आप दोनों को कट इन करना पड़ रहा है एक छोटी सी ब्रेक के लिए, लेकिन अताउल्लाह तारा साहब आपका चैलेंज मियां साहब ने कबूल तो कर लिया कि जी 48 घंटों के अंदर इस्तीफे कबूल होंगे, आप देने वाले तो बने। इस पे और पीपल्स पार्टी से भी सवाल करते हैं, छोटी सी ब्रेक के लिए। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अताउल्लाह तारा साहब, आपका चैलेंज मियां साहब ने कबूल कर लिया था कि आप इस्तीफे देने वाले बने, 48 घंटों के अंदर इस्तीफे आपके पंजाब असेंबली से कबूल हो जाएंगे। बिल्कुल फौरन बाद ही इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस होगा। देखिए ये हुकूमत में है, मगर रियासत जो है क्या वो मुतहम्मल हो सकती है कि पंजाब असेंबली के 200 सीटों के ऊपर इलेक्शन कराया जाए, 250 सीटों के ऊपर? क्या रियासत इस बात की मुतहम्मल हो सकती है कि आपकी आधी नेशनल असेंबली का इलेक्शन कराया जाए? ये इनको भी पता है। इन्होंने जब इस्तीफे दिए थे, शाह महमूद कुरैशी साहब, अयाज सादिक साहब उस वक्त के स्पीकर के पास गए थे कि इनको मंजूर ना किया जाए। आप लोगों ने कबूल नहीं किए थे, आप लोगों ने, आपके स्पीकर ने कबूल नहीं। नहीं, ये इमरात लेते रहे, ये मिलते करते रहे, ये बाहर कुछ और करते थे, अंदर जाके मैं आपको बता सकता हूँ बड़े वसूख से कि शीरी मजारी साहिबा और शाह महमूद कुरैशी साहब ये रेगुलर विजिटर थे अयाज सादिक साहब के दफ्तर में, और कहते थे कि जिनको मंजूर मत करें। तो बात ये है कि इस्तीफे दिए जाएंगे, और ये आप देखिएगा, दावा करना बहुत नहीं, पंजाब असेंबली में स्पीकर को कब दे रहे हैं आप? चौधरी परवेज इलाही की आप पीडीएम के आखिरी इजलास में ये तय हुआ था कि 31 दिसंबर से पहले इस्तीफे जो हैं पार्टी की क़यादत को जमा कराए जाएंगे। उसका टाइम फ्रेम आ जाएगा, मगर पूरे पाकिस्तान से स्पीकर को कब जाएंगे? पंजाब असेंबली में स्पीकर को कब जाएंगे? इसी दिसंबर के महीने में चले जाएंगे। और आप देखें कि हम बगैर अभी फिलहाल कॉल नहीं थी, मगर पूरे पाकिस्तान से इस्तीफे आ रहे हैं। मेरा अपना छोटा भाई जो सूबाई असेंबली का मेंबर है पंजाब का, उसका इस्तीफा भी मैं क़यादत को जमा करा चुका हूं। और बात यह है कि अब इनके जाने का वक्त आ गया है। हर जाने वाला ये कहता है मैं कहीं नहीं जा रहा। और अगर इनका ख्याल है, देखिए परवेज मुशर्रफ साहब भी एक तहरीक के नतीजे में घर गए थे, तो जो सियासी जमात एक जलसे से बन सकती है वो एक जलसे के नतीजे में इक़्तिदार से जा भी सकती है। ठीक है, नाज बलोच साहिबा, आप क्या कमेंट करेंगे? वज़ीर आज़म आज बड़े पूरे एतमाद थे, ज़बानी कलामी हद तक, बयानात देने की हद तक। उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि जी मैं बिल्कुल प्रेशर में नहीं हूं और जलसों से गवर्नमेंट बिल्कुल नहीं जाएगी। नाज बलोच साहिबा, लाहौर जलसे से, लाड़काना जलसे से हुकूमत चली जाएगी? गरीदा, देखिए बात यह है कि पार्लियामेंट को जितना कमजोर पीटीआई की हुकूमत ने किया है, तारीख ऐसी कभी नहीं मिलती कि किसी पॉलिटिकल पार्टी ने, किसी वफाकी हुकूमत ने पार्लियामेंट को इतना कमजोर किया हो। क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर दीगर पॉलिटिकल पार्टीज और अपोजिशन का एहतराम और उनका जो इख्तियार और उनका जो हक है, जो आवाम से वोट लेकर नुमाइंदे आए हैं, उनको इक्वली अपने साथ उन रिप्रेजेंटेटिव्स को लेके चलने का नाम पार्लियामेंट होता है। इस हुकूमत ने आते ही जो काम किया वो एक तो ये कि पूरी अपोजिशन को नैब के चक्करों में उलझा के उनको बंद कर दो ताकि कोई अपोजिशन रहे ना। और दूसरा ये काम इन्होंने किया कि आकर करप्शन का जो सिलसिला है उसको, जो इनका नैरेटिव था कि करप्शन हमने खत्म करनी है, हम करप्शन के खिलाफ हैं, और हमने देखा कि टाइम तो देना, प्राइम मिनिस्टर को टाइम तो दें करप्शन खत्म करने का। हालात ये है कि 2 सालों के अंदर जितने करप्शन के रिकॉर्ड हैं, चाहे बीआरटी उठा लें, चाहे बिलियन ट्री सुनामी उठा लें, चाहे चीनी चोरी का ले लें, चाहे गंदम का आटे का बहरान उठा के देख लें, चाहे एलएनजी के गलत मुआहदे गलत वक्त पे करने के देख लें, चाहे दवाओं के 500% कीमतों में इजाफे करने, ये सारी करप्शन के पीछे जो है ये हुकूमत ढकी छुपी अपने आप को करप्शन के अंदर ये मुलव्वस ये हुकूमत रही है। और फिर स्टे ऑर्डर्स देकर जो है इन केसेस के ऊपर चुप करके खामोश पीछे तमाशाई बनकर इस तरह हुकूमतें नहीं चलती। फिर गुर्बत की हालत ये रही कि इन्फ्लेशन इस वक्त पूरे एशिया में टॉप कर रहा है पाकिस्तान, इन्फ्लेशन में, गुर्बत में, महंगाई में, बेरोजगारी में। तो ये तमाम इंडिकेटर्स अच्छे इंडिकेटर्स नहीं है। लिहाजा जो पार्लियामेंट के अंदर जो प्रोसीजर है, आप देखें कि पार्लियामेंट में होता क्या रहा। 2 सालों में हमने तमाशा देखा कि मुराद सईद को हर दफा फ्लोर दे दिया जाता है, 2 घंटे तकरीरें करके ऑपोजिशन को गालियां देना, चोर डाकू डकैत। क्या ये मकसद है पार्लियामेंट का? कौन सी कोई हेल्दी डिबेट, कोई डेलिब्रेशन? और कश्मीर इशू उठा के आप देख लें, हर इशू के ऊपर हमने हुकूमत को देखा कि हुकूमत का जो रवैया है वो एक गैर जुमहूरी रवैया में नजर आया है और एक नासमझ हुकूमत के तौर पर हमें हुकूमत दिखाई दी है। और मैं आपको एक और बात बताऊं गरीदा,
کہ یہ پی ٹی آئی نہیں ہے. وہ پی ٹی آئی تھی جب 2014 میں عمران خان صاحب استعفوں کی بات کر رہے تھے, ان کے اپنے بیٹھے ہوئے ایم این ایز جو ہے وہ اس کی مخالفت میں تھے, وہ استعفا نہیں دینا چاہتے تھے. لیکن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے انشاءاللہ جو پولیٹیکل پارٹیز کی ہماری لیڈرشپ کا جو فیصلہ ہوگا اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ہم پھر اسی بات پہ جا رہے ہیں جس سے پہلے ہماری کنورسیشن ہو چکی ہے کہ پی ڈی ایم نے فیصلہ تو کر لیا لیکن پیپلز پارٹی سیکنڈ تھاٹ لے رہی ہے, آفٹر تھاٹ لے رہی ہے استعفوں کے معاملے پہ. پھر ہم اسی بات پہ جا رہے ہیں. نہیں غریدہ, اٹس ناٹ اے سیکنڈ تھاٹ. یہ ہر پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے پارٹی کے اندر کنسلٹیشن کرے, وہ مشاورت کرے, وہ ڈیموکریٹکلی ان باتوں کو ڈسکس کرے اور اس کے بعد ایک حتمی شکل اختیار کر کے پی ڈی ایم کے سامنے جس طرح سے جو آگے میٹنگز ہوں گی اس میں آپ چیزوں کو دیکھیں گی. جو بھی پیش رفت ہوگی وہ انتہائی جمہوری انداز میں اور جو ڈیموکریٹک رویہ ہے اس کو اختیار کرتے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے, آپ کو یاد رہے کہ ہمیشہ کانسٹیٹیوشنلزم کے اوپر سیاست کی ہے اور کانسٹیٹیوشن اور آئین کی پاسداری ہر لیول پہ ہمیشہ کی ہے, اور ہم آگے بھی جو بھی فیصلے ہوں گے. اچھا, ایک مزید سوال ناز بنو صاحبہ, ایک مزید سوال آپ سے. لاہور کا جلسہ ٹھیک ہے آپ کر لیں, میں خود مانتی ہوں, خود سمجھتی ہوں کہ آپ لوگوں کو لاہور جلسے کی اجازت دے دینی چاہیے. پنجاب گورنمنٹ اجازت نہ دے کے غلط کر رہی ہے. میاں صاحب ہمارے ساتھ آ جائیں تو میں ان سے سوال بھی کروں گی کہ جی پنجاب میں کنسرٹس تو ہو رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے لوگ وہاں شرکت بھی کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے جب اپوزیشن اعتراض اٹھاتی ہے کہ جی آپ کے اپنے گیدرنگز تو ہو رہی ہیں, تو جو بالکل ویلڈ ہے اپوزیشن کا اعتراض. بٹ دا پوائنٹ از آپ کو لاہور جلسے کی اجازت دے دینی چاہیے. لاڑکانہ ظاہر ہے آپ کا اپنا شہر ہے, وہاں پہ جلسہ ہوگا ہی, آپ جلسے کر لیں. استعفوں کے معاملے پہ فی الحال آپ لوگوں نے ذرا چیزیں معاملات روک دی ہیں. ان دا مین ٹائم پرائم منسٹر آپ کو ڈائیلاگ کی دعوت دے رہے ہیں, آپ چلے جائیں. جو ابھی آپ نے ایک لسٹ آف ایشوز گنوائے ہیں یہ بالکل جینوئن ایشوز ہیں, آپ کی بات 100% درست ہے, لیکن ان ایشوز کو لے کے وہ نیشنل ڈائیلاگ پہ آپ چلے جائیں نا. آپ تو پرائم منسٹر خود آپ کو بلا رہے ہیں. غریدہ, جب یہ پارلیمنٹ بنی تھی پہلے ابتدا میں ہی یہ بات ہوئی کہ جی چارٹر آف اکانومی ہوگی. کیا ہوا؟ 2.5 سال گزر, پرانی باتیں چھوڑ دیجئے نا, پرانی باتیں چھوڑ دیں, جو ہو گیا سو ہو گیا, اب آگے بڑھیے. دیکھیے بات غریبہ بات پرانی نہیں کی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہی پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے اس وفاقی حکومت کا جو رویہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تمام جو کرپشن کرنے والے وزیر اور وزراء جو لیفٹ رائٹ سجے کھبے حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو ایل این جی میں معاہدوں کے اندر جن کے ہاتھ رنگے ہوئے, جن کے گندم کی چوری میں ہو چاہے چینی چوری ہو, ان تمام چیزوں کے اندر جو ملوث ہیں, جو دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ میں ملوث ہو, وہ سب. اور پھر اور تو اور پی آئی اے کا جو انہوں نے تباہی انہوں نے مچا کے رکھی ہے کہ یورپ میں پی آئی اے کی جہاز بین ہو چکا ہے. یہ چہرہ کسی حکومت نے نہیں پہنایا آج تک پاکستان کے نیشنل کیریئر کو, جو انہوں نے نقصان پہنچایا ہے. تو پھر ان سے کیا بات کی جائے, ان سے کون بات کرے گا جب یہ اپوزیشن, پوری اپوزیشن کو خود یہ کرپشن میں رنگے ہوئے پوری اپوزیشن کو بیٹھ کر یہ چور ڈاکو ڈکیت کہیں گے. یہ لینگویج, یہ رویہ درست رویہ نہیں ہے, یہ غیر جمہوری رویہ ہے. اور یہ ویسٹ کی ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں, وہاں پہ تو اختیار ہے پروٹیسٹ کرنے کا. وہاں پہ یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ ڈی جے بٹ جب ان کے ساتھ تھے تب تو انٹرٹینمنٹ کے لیے کوئی پابندی نہیں تھی ساؤنڈ سسٹم دینے کے لیے. آج یہ ڈی جے بٹ کو گرفتار کریں کیونکہ وہ پی ڈی ایم کو ساؤنڈ سسٹم پرووائڈ کریں, تو یہ دوہرے معیار ہیں. اور بہت بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے, بہت غلط سلوک ہوا ہے بیچارے ڈی جے بٹ کے ساتھ. میاں صاحب آ جائیں ہمارے پاس واپس, تو ان سے ڈی جے بٹ کے ساتھ ہونے والا سلوک بھی جو ہے اس پہ ہم بات کریں گے. عطا صاحب بھی ہمارے ملتان میں دیکھ لیں غریدہ, ملتان میں انہوں نے کیا نہیں کرنا چاہیے تھا, بہت غلط کیا. وہ تو آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے اندر سے بھی اپوزیشن آئی اس کی. ایگزیکٹلی, یہ غیر جمہوری رویے ہے. اس کے ساتھ یہ رویے کر کے آپ جمہوریت نہیں کہہ سکتے. اور پھر ہر انٹرنیشنل فورم ہوتی ہے, اس میں وزیر اعظم کہتے ہیں جی ہمارے ملک میں کرپشن ہے. آپ اپنے ملک کی امیج بلڈنگ کے بجائے آپ ڈیٹیریوریٹ کر رہے ہیں, آپ امیج کو خراب کر رہے ہیں. کرونا وائرس از دا اونلی لیجیٹیمیٹ ریزن جس پہ آپ سے اپیل کرنی چاہیے کہ جلسے نہ کریں, لیکن وہ بھی آپ لوگ اپنی چیز پر قائم ہیں. چلیں ٹھیک ہے, فائن. اس کے علاوہ کوئی اور ریزن, کوئی لاجک نہیں ہے کہ آپ کو جلسوں سے روکا جائے. کرونا وائرس کو لے کے اسد عمر صاحب کیا کہا کرتے تھے کہ اس سے زیادہ لوگ تو ٹریفک حادثات میں مارے جاتے ہیں. یہ تو کہتے تھے کرونا وائرس ایک آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ حکومت کو تو ہم نے بتایا کہ کرونا وائرس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے. یہ تو سندھ حکومت بلال بھٹو کو کریڈٹ جاتا ہے. انہوں نے کرونا وائرس کی سیریسنس کو اندازہ لگاتے ہوئے اس حکومت کو بتایا کہ کیا میجرز لینے چاہیے, کس طرح اس کو ڈیل کرنا چاہیے, کمبیٹ کیسے کریں ہم اس کو. ٹھیک ہے, میں عطا صاحب معذرت کے ساتھ ایک چھوٹی سی مجھے بریک لینی ہے. بریک سے واپس آتے ہیں تو عطا اللہ تارڑ صاحب سے تفصیلی سوالوں کے جواب دیتے ہیں.
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, नाज बलोच साहिबा और मियां महमूद रशीद साहब। अता तारड़ साहब, आप काफी देर से इंतजार कर रहे हैं, आपसे मैं वही सवाल करूंगी कि ठीक है आप जल्द से जुलूस कर लें, जो भी आप लोगों ने करना है, पॉलिटिकल प्रोसेस अपना चलाना है, प्रोटेस्ट अपने चलाने हैं, लाहौर का रह गया, लाड़काना का रह गया, उसके बाद की स्ट्रैटेजी फिलहाल तो आपकी वाज़ेह नहीं है, इस्तीफों के हवाले से वाज़ेह नहीं है, लॉन्ग मार्च जनवरी के एंड में करेंगे, बीच में 3-1 हफ्ते तो मौजूद हैं, तो आप वज़ीर आज़म की नेशनल डायलॉग की ऑफर ही मान लें? देखिए, ऑफर के लिए बहुत देर हो चुकी है। जब कुछ नहीं बिगड़ा था तब हमने मईशत पे भी बात करने की बात की कि मिसाके मईशत कर लिया जाए, तब ये अपने मुतकब्बराना अंदाज में इन्होंने ठुकराया, पाए हकारत से ठुकराया उस ऑफर को। और अब चलें, अब आपके मुताबिक लहजे में तब्दीली आ गई है ना प्राइम मिनिस्टर के, तो अब मान लेना वो बहुत बड़ी तब्दीली है, मगर अब वो टाइम गुजर चुका है और हम समझते हैं कि इनका जितना इनको टाइम मिलेगा पाकिस्तान के लिए उतना ही नुकसानदेह है। ये मईशत को डबो चुके हैं, 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियों का वादा लेके आए थे, तकरीबन इन्होंने 50 लाख अफराद को बेरोजगार कर दिया है इस मुल्क के अंदर। मईशत का पहिया बिल्कुल रुक के रह गया है। ये अब पाकिस्तान के मफाद में है कि इनको घर भेजा जाए। इनका मैंडेट हमने उस वक्त अंडर प्रोटेस्ट ओथ उठाया था, मैसिव रिगिंग के बावजूद, मगर इन्होंने पिछले 2.5 साल में जितनी तबाही की है, इनको और कोई मौका नहीं मिलेगा। और देखिए, नाज बलोच साहबा से मैं अग्री करता हूँ, आटा चोरी किया, चीनी चोरी की, अद्वियात चोरी की। अब नया स्कैंडल LNG का है कि जहां पे फर्नेस ऑयल जो है वो बिजली के पैदा करने वाले प्लांट्स को दिया जा रहा है, सस्ती LNG नहीं मंगवाई गई। तो ये किस लिए है? और हमारे पे तो 2-2.5 साल में करप्शन का कोई इल्जाम साबित नहीं हो सका, मगर जहांगीर खान तरीन मुल्क से बाहर गए रात के अंधेरे में और दिन की रोशनी में दंदनाते हुए वापस आए। क्या किसी ने पूछा कि आपने किल्लत के बावजूद चीनी क्यों एक्सपोर्ट की? क्या किसी ने पूछा कि आपने 56 करोड़ की सब्सिडी सरकार से क्यों ली? कोई पूछने वाला नहीं है। और मैं इंशाल्लाह, मेरी दुआ है कि नैब कभी इस मुल्क में खत्म ना हो। इनका हमने हिसाब करना है अल्लाह के फजल से। इनको जेल भी भेजेंगे। अच्छा, आप लोग यानी कि नैब को इस्तेमाल करेंगे इमरान खान एंड पार्टी के खिलाफ? नहीं, हम चाहते हैं कि अगर आटा चोरी हुआ है, चोरों से हिसाब लिया जाए। अगर चीनी चोरी हुई है, चीनी का हिसाब लिया जाए। अगर बिजली के मंसूबों में इन्होंने घपले किए हैं, उसका हिसाब लिया जाए। अद्वियात के स्कैंडल आए हैं, उसका हिसाब लिया जाए, क्योंकि ये तमाम चीजें एक आम आदमी को इफेक्ट करती हैं। एक आम आदमी के जेब पे डाका डाला जाता है। हमारे पे तो इस तरह का कोई इल्जाम नहीं था। दूध का दूध और पानी का पानी होना चाहिए। वो नैब हो, वो कोई और इदारा हो, इन बातों का नोटिस लेके जवाबदेही जरूरी है, पैसे रिकवर करना जरूरी है। बिल्कुल ठीक है, आपका बिल्कुल फेयर वैलिड पॉइंट है। बट द अदर पॉइंट इज कि आप लोगों ने 5 जलसे तो कर लिए हैं अब तक। ये छठा आपका लाहौर का, 7वां आपका लाड़काना का, आपका पहला राउंड मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन इन जलसों से, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने आज भी कहा, हुकूमत जाती तो नहीं है। ठीक है, उसमें थोड़ी सी कमजोरी आ जाती है, बेचैनी आ जाती है, डगमगाने लग जाती है, बट गवर्नमेंट गिरती नहीं है। तो उसके बाद आप लोग कैसे गवर्नमेंट गिरा लेंगे? तो बेहतर नहीं है पार्लियामान में आ जाएं, आप लोग पार्लियामान को फौकियत दें, जमहूरी प्रोसेस को फौकियत दें, ये सारे इश्यूज पार्लियामान के अंदर से आप लोग प्रेशर बिल्ड करें। देखिए, पार्लियामान की जब हम बात करते थे, इन्होंने पार्लियामान को अहमियत नहीं दी। आज ये पार्लियामान की बात करने पर मजबूर हैं। ठीक, मगर अब क्योंकि देर हो चुकी है, तो हम किसी किस्म की इनके साथ ना तो बातचीत चाहते हैं और ना ही इनसे, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट के साथ करेंगे बातचीत। नहीं, देखिए, बातचीत अभी फिलहाल इज ऑफ द कार्ड्स। ये इनको घर भेजा जाए, उसके बाद नए इलेक्शन के हवाले से बात होनी चाहिए। और हमारा अगला लाहे-अमल वो किससे होगी? मिलिट्री से। देखिए, वो तमाम स्टेक होल्डर्स को बात करनी होगी फ्री फ्रेश एंड फेयर इलेक्शंस के लिए। मगर अगला स्टेक होल्डर्स में आर्मी भी शामिल है। ऑफ कोर्स, तमाम इंस्टीट्यूशंस अगर ये घर जाते हैं। इलेक्शन, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस में मिलिट्री का क्या काम है? फौज का क्या काम? देखिए, फौज कैसे स्टेक होल्डर है उसमें? फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, तमाम, वो जुडिशरी हो, वो एस्टैब्लिशमेंट हो, वो मिलिट्री हो, ये तमाम स्टेक होल्डर्स को ये तयन करना होगा। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस में एस्टैब्लिशमेंट और मिलिट्री कैसे स्टेक होल्डर है? नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि अपनी अपनी हदूद में रहने के हवाले से आईन पाकिस्तान क्या कहता है। आइन में हर इदारे की एक पर्टिकुलर रोल डिफाइंड है। उस हवाले से ये सबको अपना अपना रोल तस्लीम करके चलना होगा। मेरा पॉइंट ये था। अब आए लाहे अमल की तरफ।
اگر آپ لاہے عمل کی بات کرتے ہیں تو ایک لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے. لانگ مارچ میں ان کے استعفے بھی مانگے جا سکتے ہیں, نہ آئے اپنا استعفیٰ بھی دیا جا سکتا ہے. ہمارے پاس آپشنز اوپن ہیں. انفارچونیٹلی ان کی آپشن ختم ہو چکی ہیں. ہم پلان اے بھی کر سکتے ہیں, بی بھی کر سکتے ہیں, اللہ کے فضل سے سی بھی کر سکتے ہیں. ان کے پاس ترلے منت کے علاوہ اور اب ہماری خوشامد کے علاوہ کہ جی آئیں بات کریں, ان کے پاس اور کوئی رستہ بچا نہیں ہے. اور ہوتا یہی ہے کہ تاریخ میں کبھی ایک عام آدمی اتنا نہیں پسا. آپ اپنے اسٹوڈیو میں پوچھ لیجئے, میڈیا ہاؤسز کا جو استحصال ہوا, 20-25 ہزار روپے کی تنخواہ والا آدمی وہ اپنے والدین کی دوائی کرے, وہ بچوں کی فیس دے, وہ بجلی گیس کے بل دے, وہ آٹا چینی کی مہنگی قیمتیں ادا کرے, وہ کدھر جائے؟ بالکل عام آدمی اس وقت تنگ ہے اور ان سے تنگ ہے اور ان کا خاتمہ چاہتا ہے اور وہ تحریک میں شامل ہو چکا ہے. ان کے دن گنے جا چکے. ٹھیک ہے ناز بلوچ صاحبہ, آپ کا لاسٹ کمنٹ پھر سے پروگرام کلوز کر دوں گی. درست کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ, بالکل درست کہہ رہے ہیں, اور یہی وہ انڈیکیٹرز ہیں جو ثابت کر رہے ہیں کہ اس حکومت کی ناکامی, اس حکومت کی نااہلی اور اس حکومت کی لاپرواہی کی وجہ سے آج ملک کا جو دیوالیہ معاشی دیوالیہ ہو چکا ہے, اس کی ذمہ دار یہ حکومت ہے. اور حکومت کے ساتھ پرابلم یہ رہی ہے کہ یہ اپنی غلطیاں, اپنی کوتاہیوں کو کور اپ کر کے اور میں نہ مانوں کی جو سیاست کر رہے تھے, اب اس سے بات نہیں بنے گی. بلکہ اب آپ مجھے بتائیے کہ 4 حلقوں کے دینے 126 دن دھرنا دینے والی پولیٹیکل پارٹی کا پہلا کام تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ آتے ہی الیکٹورل ریفارمس پہ بات کرتے تھے. لیکن آپ مجھے بتائیے 2.5 سال ہو گئے, کیا الیکٹورل ریفارمس کے اوپر انہوں نے کوئی پروسیڈ کیا یا آگے بڑھے, کوئی پیش رفت کی؟ تو سلسلہ ان کا یہ ہے کہ آرڈیننس پہ آرڈیننس, آرڈیننس پہ آرڈیننس, اور گورننس کی حالت اتنی پور ہے کہ آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح BRT بس کو پشاور میں دھکے لگائے جا رہے ہیں, اسی طرح یہ حکومت بھی دھکوں پہ چل رہی ہے. تو یہ قوم کے ساتھ اتنا بڑا مذاق اور قوم کے ساتھ اتنا بڑا یہ دھوکہ یہ حکومت نے کیا ہے کہ اتنے بڑے بڑے نعرے دے کے, بڑے بڑے تبدیلی کے وعدے کر کے آ کر جو حکومت کی ووٹنگ تک ان سے چھین لی, جو غربت, بے روزگاری, مہنگائی اور جو عوام کے ساتھ انہوں نے کیا ہے, آج آپ دیکھیں کہ عوام ایک وقت کی روٹی جو ہے وہ مشکل ہو گئی ہے لوگوں کے لیے. بجلی کا بل بھرنے تو بچوں کی فیس نہیں دے سکتے, بچوں کی فیس دے تو دوائی نہیں خرید سکتے, دوائی دے دیں تو گیس جو ہے وہ بندش ہے, گیس عوام کے پاس نہیں ہے, روٹی نہیں خرید سکتے. یہ عوام کی حالت انہوں نے کر دی ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں رویے ایسے تھے کہ گالن گلوچ کی سیاست, یہ آج 2.5 سال تک 2.5 سال کو بہت اچھا موقع ملا تھا کہ گورننس کرتے, ان کو 2.5 سال میں موقع ملا تھا کہ ڈیلیور کرتے, لیکن انہوں نے جو رویہ اپنا رکھا, انہوں نے صرف انتقام اور انتقام کے اوپر فوکس کیا. اور میں نہ چھوڑوں گا, میں نہیں چھوڑوں گا, اس کی جو سیاست انہوں نے کی اس کا خمیازہ یہ حکومت رہی ہے. آج سے آپ دیکھیں نا کہ LNG کے غلط معاہدے کر کے, بالکل درست کہا تھا تارڑ نے کہ فرنس آئل کے اوپر آپ انرجی پروڈیوس کر رہے ہیں, غلط معاہدے آپ کر رہے ہیں, اس کا نقصان کس کو ہوا؟ بالکل. ان تمام چیزوں کی اگر آپ جائزہ لیں تو لیفٹ رائٹ حکومت میں کابینہ میں بیٹھے بھی لوگوں نے جتنا نقصان پہنچایا ہے, اتنا نقصان تو میں سمجھتی ہوں کہ آمریت کے دور میں بھی یہی وزراء تھے, لیکن شاید تب کم نقصان پہنچایا تھا جتنا نقصان انہوں نے آج پہنچایا. ٹھیک ناز صاحبہ, گاٹ یور پوائنٹ. اور میرے پاس پروگرام کا ٹائم بھی بالکل ختم ہو چکا ہے. بہت شکریہ ناز بلوچ صاحبہ, طاولہ طارق صاحب اور میاں محمود رشید صاحب. I'll see you coming week تک اپنا خیال رکھیے گا. کرونا کے خلاف اپنا اور اپنے آس پاس کے سب لوگوں کا خیال رکھیے گا. I'll see you coming week. اللہ حافظ.